अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, एक वीडियो बहुत वायरल हो रही है। कुछ फौज के लोग हैं, वो मरीम नवाज साहिबा की तस्वीर या बैनर्स लटका रहे हैं और उस वीडियो के ऊपर बहुत ज़्यादा इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी रद्द अमल दे रहे हैं। ओवरऑल एक बड़ा नेशन वाइड एक बड़ा सख्त रद्द अमल आ रहा है। और दूसरी तरफ एक और वीडियो वायरल हो रही है जिसमें सैलाब ज़दगान के लिए तहरीक इंसाफ का एक फ्लड रिलीफ कैंप कायम किया गया है और उस कैंप के बैनर्स को उखाड़ा जा रहा है। वहां पे पुलिस पहुंच गई है, उनको धमकियां दी जा रही हैं। फौजी क्यों बैनर लगा रहे हैं, ये एक सवाल बहुत अहम है। बहुत सारे लोग ये सवाल पूछ रहे हैं। इसके ऊपर मुख्तलिफ आरा भी आ रही हैं कि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जिन्होंने इनको फार्म 47 के ऊपर वज़ीर आला बना दिया है, उनके लिए बैनर लगाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मैं ये चाहूँगा ये आप इस वीडियो को आप देखें, आपको अंदाज़ा होगा कि असल ये मुद्दा है क्या, ये वीडियो है क्या। एक फ्लड रिलीफ कैंप है गालिबन, और उसमें कुछ फौज के लोग जो हैं वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा का जो है वो एक पेनाफ्लेक्स जो है वो उसको टांक रहे हैं और उसके पीछे कुछ दूसरे लोग भी खड़े हैं। अच्छा, एक तो ये बैनर आया है, इसके ऊपर बहुत तनकीद हो रही है, लेकिन उससे ज़्यादा अब जो सूरत हाल ख़राब हुई है मेरे ख्याल में इसका मवाजना किया जा रहा है। जो शेख वकास अकरम साहब ने एक ट्वीट किया है, शेख वकास अकरम साहब का ट्वीट भी आप सुन लें, उसके बाद आगे बात करते हैं इसके ऊपर। शेख वकास अकरम साहब ये कहते हैं कि अभी थोड़ी देर पहले जिला झंग में NA 109 बस्ती मोर वाली और चक कच्चा के दरमियान हमारे लोगों ने सैलाब ज़दगान के लिए एक इमदादी रिलीफ कैंप लगाया हुआ था। वहां पर पुलिस पहुंच गई और ज़बरदस्ती कैंप उखाड़ने लगी, क्योंकि उस पे बैनर्स लगे हुए थे जिस पे तहरीक इंसाफ का जिक्र था और तस्वीर भी थी। उन्होंने फिर ये कहा कि कायदीन की उन्होंने ये कहा कि मरियम नवाज रही, अब यहाँ से या इसकी तस्वीर लगाएं। उन्होंने कहा कि मरियम नवाज आ रही है, अब यहाँ पे या तो उसकी तस्वीर लगाएं या कैंप यहाँ से हटा दें। हमारे नौजवान वहां पर डट गए, उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी कि मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूं कि कश्तियां भी हमने खुद, खाना भी हमने खुद पकवा कर दिया, चारा भी हम अपनी जेब से लोगों को फराहम कर रहे हैं, तो इस पर इंतजामिया को इस हुकूमत का या इमरान खान का शुक्रिया अदा करना चाहिए। मगर बेहयाई की हद यह है कि खातून वज़ीर आला को खुश करने के लिए इमदादी कैंप जो है वो उखाड़ कर फेंक दिया गया। अब ये रियासत के दो रवैये, दो बहुत अफसोसनाक रवैये। एक रवैया ये है कि वहां पे कुछ अफवाज पाकिस्तान के लोग, बड़े हमें फख्र है उन सिपाहियों पे जो इस वक्त ग्राउंड पे काम कर रहे हैं, वो बैनर लटका रहे हैं मरियम साहिबा का। सम टाइम ये हो भी जाता है, वो जब आपने रिलीफ बांटना है या कुछ इस तरह की एक्टिविटी करनी है तो शायद उन्होंने बेध्यानी में कर दिया हो, लेकिन इसकी जो ऑप्टिक्स गई है नाजरीन वो बहुत अजीब गई है। यानी लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि पूरा दिन मरियम साहिबा क्या करती हैं, और पूरा दिन मरियम साहिबा ये करती हैं जी, वो सुबह उठती हैं, वो बहुत अच्छा सा सटल सा एक मेकअप करती हैं और उसके बाद वो बहुत जर्क बर्क लिबास जेब तन करके अपनी तमाम तर टिकटॉक टीम को मदऊ करके वो गाड़ियों पे बैठती हैं और आगे बता दिया जाता है कि मरियम साहिबा आज यहाँ का दौरा करेंगी। और जिस इलाके का मरियम साहिबा दौरा करती हैं, इज्जत मआब मरियम साहिबा उस इलाके के लोगों की जान पे बन जाती है। यानी एक तो सैलाब की जो तबाही है वो अपनी जगह, सैलाब की वजह से लोग इफेक्टेड हैं। दूसरा, उस इलाके में अगर मरियम साहिबा का दौरा हो जाए तो मामूल का जो निज़ाम ज़िंदगी है, जो लोग सैलाब से निकलने की जिद्दोजहद कर रहे हैं, वो बिल्कुल परेशान होकर रह जाते हैं। चूंकि इंतजामिया जो है वो बीच में हायल हो जाती है, मरियम साहिबा का दौरा स्मूथ करने के लिए तमाम तर एक्टिविटी जो है वो रुक जाती है और इंतजामिया सारी उसकी दौड़ें लग जाती हैं कि कैसे मरियम साहिबा को खुश करना है। मरियम साहिबा की अपनी एक वीडियो टीम आती है, वो बहुत अच्छी सी शूट करती है, फिर मरियम साहिबा दूसरे इवेंट पे जाती हैं, वहां पे शूट होता है, फिर तीसरे इवेंट पे जाती हैं। यानी पूरा दिन, पूरा का पूरा दिन शूटिंग पे गुजर जाता है। एक वीडियो में उनकी देख रहा था जिसमें वो कश्ती पे जाके पहुंची हुई है। अब आप कोई सवाल पूछे आपसे, मरियम बीबी आपका क्या काम है कश्ती पे? क्या आप खुद रेस्क्यू करती हैं? क्या आपको तैराकी आती है? क्या आपको कोई थोड़ा बहुत भी सेंस है कि फ्लड में या इस तरह के हालात में आपका उस इलाके में जाना कितना उन लोगों के लिए बायस अजियत बन जाता है? कुछ आपको आइडिया है? लेकिन जाहिर है शूट करना है, वीडियो बनानी है। और लिटरली मुझे कभी कभी ये लगता है कि मरियम साहिबा का सिर्फ इस सैलाब में लोगों के पास जाके खड़े होना, हंस के बात करना और एक चारे की कहानी डालना कि चारे का भी मैं बंदोबस्त कर रही हूँ वो वीडियोस कैमरास के सामने, वो सिर्फ और सिर्फ शायद वो जो एक्टिविटी करती हैं वो वीडियो के लिए करती हैं। इससे ज़्यादा कोई मीटिंग होनी चाहिए, पता चलना चाहिए कि भाई ये हुआ, हो गया, फलां जगह पे ये अहकाम जारी कर दिए गए,
فلاں لوگوں کو طلب کر دیا گیا, اتنا پیسہ ریزرو کر دیا گیا, دریا سے نپٹنے کے لیے یہ کام کر دیا گیا, یا فلاں جگہ پہ اتنی دوائیاں یا اتنے میڈیکل کیمپ, یا یہ اس طرح کی کوئی چیز ہو, کوئی پالیسی بنے, کوئی پتہ چلے کہ یار کچھ ہو رہا ہے. گراؤنڈ پہ جا کے فیڈ ویڈیوز بنا کے لوگوں کو امپریس آپ نہیں کر سکتے. یعنی آپ کے ریلیف کے کیمپ کو اگر فوجی نوجوان اس کا بینر لگا رہے ہیں تو یہ کوئی آپ کے لیے اچھی بات نہیں ہے, نہ ادارے کے لیے کوئی بہت اچھی بات ہے. لوگ اس کے اوپر بہت سخت تنقید کر رہے ہیں کہ یار ایک طرف آپ لوگوں کے وہ لوگ جو جواب دہ بھی نہیں ہے, جو انسانی ہمدردی کے تحت ریلیف کیمپ لگا رہے ہیں, ان کے بینرز اکھاڑے جا رہے ہیں, اور ایک طرف جو مریم صاحب ہیں جن کا کام یہی ہے, وہ اس قدر رسیہ ہو گئی ہیں اپنی ذاتی تشہیر کی کہ راتوں رات ہزاروں لاکھوں جو ہے وہ ڈبے پرنٹ کر دیے گئے, توڑے پرنٹ کر دیے گئے جی کہ نہیں مریم صاحبہ کے تصویر والے جو توڑے ہوں گے وہ ریلیف کیمپ میں لگائے جائیں گے. یعنی کوئی عام لوگوں کو ریلیف نہیں بانٹنے دی جا رہی, ان کو کہا جا رہا ہے کہ بھائی آپ پیچھے ہٹ جائیں, آپ ریلیف نہیں بانٹ سکتے, اس پہ مریم صاحبہ کی تصویر نہیں ہے. یہ رپورٹ ہوئے ہیں یہ واقعات, اور انہوں نے راتوں رات ہزاروں بینرز اور ہزاروں توڑے پرنٹ کروا دیے کہ نہیں ان توڑوں کے اوپر ریلیف جائے گا. تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو رد عمل عوام کے اندر آ رہا ہے؟ ایک جگہ تو میں نے دیکھا لوگ نعرے مار رہے ہیں, کہہ رہے ہیں ہمیں آپ کی جو مدد ہے وہ چاہیے ہی نہیں, ہمیں عمران خان چاہیے. لیکن لٹرلی اس وقت لوگوں کو مدد کی بہت ضرورت ہے. لوگ بہت پریشان ہیں, لوگ بہت تباہ ہوئے ہیں, ان کے مال مویشی ڈوب گئے, ان کے گھر بار ڈوب گئے. وہاں پہ ان کو ٹک ٹاک سے آپ ریلیف نہیں دے سکتے, وہاں پہ آپ ان کو جینون ہیلپ کی ان کو ضرورت ہے. آپ کہیں کہ چارہ, اور مجھے لگتا ہے کہ مریم صاحبہ کا بس چلے نا اگر, تو وہ جو جانوروں کا چارہ ہے نا اس کو بھی وہ اپنے نام کی پیکنگ کے اندر پیش کریں. اس حد تک وہ جا چکی ہوئی ہیں. اور یہ جو خمار ہے نرگسیت کا, اپنی سیلف آبسیشن کا, یہ بڑھتا جا رہا ہے. یعنی کچھ ایک سٹیج پہ جا کے آپ اتنے زیادہ سیلف سینٹرک ہو جاتے ہیں, آپ کو اپنی ذات کے علاوہ کچھ بھی نظر نہیں آتا. تو مریم صاحبہ شاید اس فیز میں کہ ان کو باقی کچھ نظر نہیں آتا. ان کا شوٹ اچھا ہونا چاہیے, کیمرہ مین ان کے اینگلز بہت اچھے ہونے چاہیے. اس دوران وہ 4-5 اچھے بڑے کرسپی سے جملے بول دیتی ہیں کہ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے آپ کو دیکھ کے, میں آپ سے امرود خرید لوں, اچھا آپ لوگوں کا بہت شکریہ. کسی جگہ وہ جا رہی ہیں, کسی جگہ کشتی پہ جا کے بچے کو چوم رہی ہیں. بھائی تمہارا کیا کام ہے کشتی میں جانے کا؟ اور وہ جہاں جہاں جاتی ہیں وہاں کے جو آپریشن ہے ریسکیو کے, وہ افیکٹ ہوتے ہیں مریم صاحبہ کے جانے کی وجہ سے. اور مریم صاحبہ صرف اپنی ٹک ٹاک بنانے کے لیے جاتی ہیں. آپ دیکھ لیں پچھلے 2-3 دن کی ان کی ایکٹیویٹی, آپ کو کوئی ڈائریکشن دیتی ہوئی وہ نظر نہیں آئیں گی گراؤنڈ پہ کہ یار یہاں پہ اس کو یہ کرنا ہے. کیوں؟ ان کا وین ہی نہیں ہے. ان کا وین ٹوٹل یہ ہے کہ انہوں نے ایک اچھا شوٹ کرنا ہے اور اس کو ٹک ٹاک کے اوپر وائرل کرنا ہے. ناظرین, اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج معاملہ تھا ڈاکٹر عافیہ صدیقی صاحبہ کے کیس کا. تو اس میں آج جو جسٹس انعام امین منہاج صاحب تھے ان کے پاس یہ معاملہ لگا ہوا تھا. تو جسٹس انعام امین منہاج صاحب نے جی کہا ہے کہ یہ معاملہ میں ہے وہ دوبارہ اب ریفر کر رہا ہوں چیف جسٹس صاحب کو. انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس صاحب جو ہوتے ہیں وہ ماسٹر آف روسٹر ہوتے ہیں, یعنی وہ تمام بینچز کو وہی بناتے ہیں. تو انہوں نے کہا جی کہ اب یہ معاملہ ان کو ہم نے لارجر بینچ کے لیے فائل ہم نے دوبارہ ان کو بھیج دی ہے. ان کو بتایا گیا کہ سر یہ معاملہ کافی پیچیدہ ہو گیا, اور انہوں نے کہا جی کہ یہ کوئی پیچیدہ نہیں ہوا, میرا اپنا جو فیصلہ ہے وہ اس کے اوپر موجود ہے کہ چیف جسٹس جو ہوتا ہے وہ ماسٹر آف دی روسٹر ہوتا ہے, یعنی وہ تمام ججز کا, تمام بینچز بنانے کا اس کے پاس اختیار ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ یہ میرا اپنا فیصلہ ہے, تو یہ معاملہ میں اب دوبارہ جو ہے وہ ریفر کر رہا ہوں چیف جسٹس صاحب کو, اور چیف جسٹس صاحب اس کے اوپر یعنی ایک لارجر بینچ بنائیں گے. یعنی وہ جو جسٹس اعجاز اسحاق خان صاحب کے نوٹسز تھے کہ پرائم منسٹر کیوں اس میں لیتو لال سے کام لے رہے ہیں, کیوں خط نہیں لکھ رہے, یعنی وہ تمام کا تمام معاملہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرح سے بالکل دب گیا, ختم ہو کر رہ گیا. یعنی یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو نئے ججز ہیں ان کی کہانی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.